बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज आखिरी वक़्त का कहानी के साथ आपकी होस्ट दुआ भाई साहब की खिदमत में हाजिर है। और रात के अंधेरे में नशा और एशिया खिलाकर खतून को मदहोश किया गया और फिर इसके बाद खतून को मौत के घाट उतार दिया गया। अंधेरे का हर सू राज था कि अचानक जुल्म की दीवार गिर गई। अच्छाई बुलाई और नेकी कभी भी रह गया नहीं जाती, हकीकत इस कहानी में है। तो मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, कहानी में आगे बढ़ने से पहले आप तमाम दोस्तों से इल्तिमास है कि हमारे चैनल दुआ वॉइस को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ घंटी के बटन को दबा दीजिए ताकि हमारी न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। शुक्रिया। तो आइए कहानी का आगाज करते हैं। जिन पहाड़ों के दरमियान वादी में इन्होंने जन्म लिया था वो इनकी सोचो फिक्र से भी बुलंद था। पूरे इलाके के लोग दीन का इल्म हासिल करके दीनी और दुनियावी आसाइश को हासिल करते थे। शाऊर की हदूद में कदम रखते ही इनको गांव से दूर हसूल इल्म के लिए मदरसे भी दाखिल करवा दिया गया। इब्रार शाह शुरू से ही मेहनती था, जबकि बाकर शाह को पाबंदी के स्कंजे में कसा गया तो वो बहुत कसमसाया, लेकिन मुकद्दर में लिखी पाबंदियां खत्म ना हो सकी। दोनों भाइयों के लिए दीगर रिश्तेदारों की तरह दीनी तालीम लाजमी करार दी गई। इसके सदके इन पर रोजी के दरवाजे होते थे। पूरा गांव आलमों और हाफिज़े कुरान पर मुश्तमिल था। यहाँ के पढ़े लिखे नौजवान मुल्क के तूल व अर्ज में दीनी खिदमात सर अंजाम देते थे। उन दोनों भाइयों पर भी बुजुर्गों की पैरवी लाजमी करार दी गई। इब्रार शाह ने मेहनत और ईमानदारी से तालीम हासिल की और दूर के एक गाँव में जा बसा, जहां अमामत के साथ दीन इस्लाम की तबलीग भी शुरू कर दी। बाकर शाह बकायदा तालीम हासिल ना कर सका, लेकिन इसे भी गांव में अमामत मिल गई। इंसान और खासकर मुसलमान बड़े ही सहल पसंद, जल्दबाज और बगैर मेहनत के मंजिल के हसूल के ख्वाह हैं। जदीद तहकीक के मुताबिक सबसे ज्यादा मोबाइल फोन पाकिस्तान और भारत में इस्तेमाल होते हैं, जबकि यूरोपीय मुमालिक में इसका इस्तेमाल बहुत कम है। वो इसलिए कि कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के जिस फरमान पर हम पाकिस्तानियों ने अमल करना था कि काम काम और काम, इस फरमान पर अंग्रेज कारबंद हैं। फजूल सरगर्मियों की बजाय वो काम काम और काम करते हैं। इनका एहसान है कि आए रोज की इजाद से महीनों का काम घंटों में, दिनों का सफर घंटों में हो रहा है। कपड़े सीने वाली सुई से लेकर जहाज तक इजाद हो चुके हैं, लेकिन अफसोस हमारे सरबरा बड़े फख्र से बयान देते हैं कि हम तीसरी दुनिया के मुमालिक में शामिल हैं। पाकिस्तानी कौम काम करना तो हीन और जबरी मुशक्कत समझती है। शहरों से लेकर टाउन बस्ती, गांव, डेरे, मोहल्ले, कस्बे तक फारिग लोगों की फौज जफर मौज नजर आती है। चौक बाजार और वैगनों रक्षों के स्टॉपों पर, चाय के फटों पर नौजवानों का हजूम नजर आता है। फैक्ट्री, कारखानों और सरकारी दफ्तर में काम करने वाले हीलो बहानों, कलम छोड़ तहरीकों और हड़तालों के असबाब तलाश करके फारिग रहने के बहाने तलाश करते हैं। हमारी ख्वाहिशात गरीब की दुख भरी जिंदगी की तरह खत्म होने का नाम नहीं लेती। खुशहाल जिंदगी के हसूल के लिए काम करना सख्त मायूब समझते हैं। चोर दरवाजे से तरक्की के जीने तय करने की कोशिश करते हैं। यहाँ बेशक मेहनत ज्यादा करनी पड़े, पैसे का बेहिसाब इस्तेमाल करना पड़े, इसकी कोई परवाह नहीं। बाकर शाह नमाज से फारिग होकर मस्जिद से बाहर निकले तो मासूम बच्चा था में एक खतून सामने आ गई। हजरत साहब, बच्चा बहुत रोता है, दूध नहीं पीता, इसे दम कर दे। हजरत साहब ने दम किया, जबकि दीगर नमाजियों ने फुंके मारी। अगले दिन जब हजरत साहब नमाज से फारिग होकर निकले तो कल वाली औरत मिठाई का डब्बा लिए सामने आ गई। बाबा जी, आपके दम से मेरे बच्चे को आराम आ गया है, मैं अपनी खुशी से ये मिठाई का डब्बा लाई हूँ। डिब्बे के साथ 100 का नोट भी थमा दिया, जबकि इसके साथ आई औरत बच्चे को दम करवाने के लिए बाबा जी के सामने लाई। दम करने से वो बच्चा भी ठीक हो गया और एक बार फिर मिठाई का डिब्बा और 100 का नोट मिल गया। हजरत साहब मस्जिद से घर पहुंचे तो 4-5 औरतें वहां मौजूद थी, जो मुख्तलिफ मर्ज में मुब्तला होकर दम करवाने के लिए आई थी। हजरत साहब पढ़ पढ़ कर फुंके मारने लगे, जबकि खवातीन 50-100 के नोटों की सूरत में हदिया पेश करने लगी। बाबा जी के दम से खवातीन को आराम आने लगा। बच्चे खुशी से कलकारियां बनने लगे और बदले में नजराने की मदद में नोटों की बारिश होने लगी।
آئے روز کی مجبور خواتین اور بچوں کے رش نے بابا جی کو باقاعدہ تویز گنڈے پر مجبور کر دیا۔ ایک کمرے کو حجرے کا درجہ دے کر اسے باقاعدہ آنے والے حاضرین کے لیے مخصوص کر دیا۔ ہر آنے والے دن تویز گنڈے سے شفا یابی کا فیض پانے والی خواتین میں اضافہ ہونے لگا۔ نذرانہ مانگنے کی بجائے گھی کا خالی کنستر لے کر اسے چندہ باکس کا نام دیا اور حجرے کے درمیان رکھ دیا۔ ہر آنے والی خاتون اپنی حیثیت کے مطابق تویز اور دم درود کروانے کے بعد حسب حیثیت کام کے نویت کے حساب سے نذرانہ ڈبے میں ڈالتی۔ بابا جی نے خاص مرید اور مریدنیاں بھی بنا لی جو آنے والے لوگوں کو جلد کام اور تویز سے جلد اچھا اور زیادہ نتیجہ حاصل کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ نذرانہ دینے پر قائل کرتی۔ جتنا زیادہ نذرانہ کام جلد ہونے کے اتنے چانس کے دعوے کیے جاتے، اور رات کو جب چندہ باکس کھول کر نذرانہ شمار کیا جاتا تو لمبی چوڑی رقم برآمد ہوتی۔ عوام کو مزید قائل اور آگاہ کرنے کے لیے بابا جی نے بہت بڑا اشتہار لکھوا کر دروازے کے ساتھ دیوار پر چپکا دیا۔ من چاہی مراد گھنٹوں میں پوری، بے اولاد حضرات بچوں کی کلکاریوں سے محفوظ ہوں، محبوب قدموں میں دنوں میں لکھ پتی بنے، پرائز بانڈ پر پہلا انعام پائیں۔ جھوٹ سچ کا لمبا چوڑا مضمون لکھ دیا جو پڑھنے والے کو حیران کرتا۔ خواتین پہلے ہی معروف تھی، اب من مرضی کے نذرانے کے عوض لوگوں کی بہو بیٹیوں کے سودے کرنے لگے۔ چاہت کے پھول چننے کے خواہش مند در پر حاضری دے کر تسکین کے گوتے کھانے لگے۔ بابا جی سے دولت کی دیوی سنبھالنی مشکل ہو گئی۔ شہر سے پلاٹ لیا، گاؤں سے رقبہ خریدا، دھوم دھام سے شادی کی، کاروبار خوب چل نکلا۔ بات تویزوں سے پیری مریدی تک جا پہنچی۔ لوگوں کا ہجوم صبح شام در پر حاضری دینے لگا۔ وقت کی دوڑ دھوپ میں 2 بیٹوں اور 1 بیٹی کے باپ بن گئے۔ بڑا بیٹا نوجوانی کی عمر کو پہنچا تو اسے بھی اپنے نقشے قدم پر چلانے کے لیے ساتھ بٹھا کر آئے خواتین و حضرات کو بیوقوف بنانے کے گر سکھانے لگا۔ ساتھ ہی امام مسجد کے فرائض بھی سر انجام دینے لگا۔ جبکہ چھوٹا بیٹا اسکول سے پڑھ کر کالج میں جا پہنچا۔ باقر شاہ اور بیٹوں کی شہرت نے دور دور تک لوگوں کو اپنا گرویدہ بنا لیا۔ ابرار شاہ بھی بھائی اور بھتیجوں کے کرتوت سے آگاہ تھا۔ وہ اکثر اسے راہ راست پر لانے کی کوشش کرتا، لوگوں کے جذبات سے کھیلنے کے خوفناک نتائج سے آگاہ کرتا، مگر اب وہ لوگ اس میدان میں بہت آگے نکل چکے تھے۔ وہ خود اکثر لوگوں کو ہدایت و رہنمائی سے بد اعمال سے پرہیز کرنے کی تلقین کرتا۔ باقر شاہ دولت کی گاڑی پر زندگی کی رعنائیوں سے لطف اندوز ہو رہا تھا کہ اچانک اس کی بیوی چند دن بیمار رہ کر اللہ کو پیاری ہو گئی۔ بیوی کے فوت ہوتے ہی اس کی امامت پر پابندی لگا دی گئی۔ بڑا بیٹا باقاعدہ امام بن گیا، جبکہ باقر شاہ اب گھر تک محدود ہو گیا، صرف تویزوں کی کمائی سے گزارا چلانے لگا۔ گاؤں والے بے شک سادہ سہی، لیکن انہوں نے ایک عقل مندی کا فیصلہ کیا کہ باقر شاہ کے تویزوں اور امامت پر پابندی لگا دی۔ باقر شاہ، اگر تم کو امامت کرنی ہے اور تویزوں کا دھندا کرنا ہے تو شادی کرو، ورنہ ایک رنڈوے کے پاس ہم اپنی خواتین نہیں بھیجیں گے۔ بابا جی نے کاروبار بچانے کے لیے اور دولت کی بہتی ندی کے سامنے باندھا گیا بند گرانے کے لیے ایک خاص مریدنی سے شادی رچا کر ایک طرف تو مریدنی کی پرانی خواہش پوری کر دی اور گاؤں والوں کی بھی بولتی بند کر دی۔